वेलकम टू माइंड क्योर क्लिनिक। आज हम इंसानी नफ्सियात के एक बहुत ही दिलचस्प पहलू पर बात करेंगे। कभी ऐसा होता है ना कि कोई शख्स आपसे बात करना बंद कर देता है और दिल चाहता है कि वो खुद उस कमी को महसूस करे। तो आज की हमारी गुफ्तगू कुछ ऐसी ही नफ्सियाती हिकमत अमलियों के बारे में है जो किसी को आपकी गैर मौजूदगी का एहसास दिला सकती हैं। जी बिल्कुल। और ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इसका मकसद किसी को कंट्रोल करना या धोखा देना हरगिज़ नहीं, बल्कि ये रिश्तों में अपनी कदर और वक़ार को बरकरार रखने के बारे में है। ये जो तकनीकें हैं ये रिवर्स साइकोलॉजी पर मबनी है। बज़ाहिर तो बहुत सादा लगती हैं, लेकिन इनका असर वो बहुत गहरा होता है। हम आज देखेंगे कि कैसे खामोशी, थोड़ा सा फासला या गैर मुतवक्का रवैये किसी के जहन पर असरअंदाज हो सकते हैं। तो आइए इस दिलचस्प मौजू की गहराई में उतरते हैं और इन 5 तरीक़ों को समझते हैं जो किसी को आपके बारे में सोचने पर मजबूर कर सकते हैं। चलें पहली हिकमत अमली से शुरू करते हैं। कहा जाता है कि अपनी मौजूदगी को एक इनाम बनाएं, मामूल नहीं। इसका मतलब क्या है? इसकी मिसाल सोने की तरह है कि अगर सोना हर जगह बिखरा हो तो उसकी कोई कीमत नहीं होती। बिल्कुल। कीमत हमेशा उस चीज की होती है जो थोड़ी खास हो, महदूद हो। और यही उसूल इंसानी ताल्लुकात पर भी लागू होता है। जब कोई शख्स हर वक्त दस्तयाब रहता है, हर कॉल, हर मैसेज का फौरन जवाब देता है, तो उसकी मौजूदगी को ग्रांटेड ले लिया जाता है ना? जी, इसे तामीन समझा जाने लगता है। रिवर्स साइकोलॉजी कहती है कि अपनी मौजूदगी का जो म्यार है ना, उसे बदलें। तो उसका अमली तरीका क्या है? क्या मतलब गायब हो जाना चाहिए? नहीं नहीं, गायब होना मकसद नहीं, बल्कि अपनी तवज्जो को कीमती बनाना है। जैसे किसी पैगाम का जवाब देने में थोड़ा वक्त लें, फौरन नहीं। अच्छा। इससे ये तासुर मिलता है कि आपकी अपनी जिंदगी है, आपकी अपनी मसरूफियात हैं। और गुफ्तगू के बारे में क्या? गुफ्तगू मुख्तसर और पुरअसर हो। लंबी वजाहतों के बजाय नपे तुले अल्फाज इस्तेमाल करें। और सबसे अहम बात, खुद में मसरूफ रहें। अपने मशागिल, अपने मकासद पर तवज्जो दें। जब आप खुद में मुतमईन नजर आते हैं ना, तो दूसरों के जहन में एक तजस्सुस पैदा होता है कि ये शख्स इतना पुरसुकून और खुद कफील क्यों है? बिल्कुल। और यही तजस्सुस उन्हें बार बार आपके बारे में सोचने पर मजबूर करता है। सही। तो दूसरा असूल वो भी बहुत दिलचस्प है। कहा जाता है कि खामोशी 1000 अल्फाज से ज्यादा ताकतवर होती है। रिश्तों में ये असूल कैसे काम करता है? देखें, खामोशी एक जज्बाती हथियार की तरह है। जब आप किसी बात पर फौरी रद्द-ए-अमल नहीं देते, तो सामने वाला शख्स आपके मुमकिना रद्द-ए-अमल के बारे में सोचना शुरू कर देता है। अच्छा। और ये जो सोचने का अमल है ना, यही उसे आपकी याद में उलझा देता है। इंसानी दिमाग की फितरत है कि वो खाली जगह को खुद भरने की कोशिश करता है। यानी हमारी खामोशी उसे सोचने का मवाद फराहम करती है। लेकिन इसका सही इस्तेमाल कैसे किया जाए? इसके चंद तरीके हैं। एक तो ये कि बहस के दौरान थोड़ा तवक्कुफ लें। जब बहस हो रही हो तो फौरन सफाई देने के बजाय कुछ देर ठहर जाएं। ये ठहराव आपके वकार को बढ़ाता है। सही। और दूसरा? दूसरा ये कि कभी बात करते करते जानबूझकर रुक जाएं। अधूरी बात छोड़ दें। जी, अधूरा जुमला तजस्सुस पैदा करता है। और एक और बहुत मौसर तरीका है, जब दूसरे शख्स की आवाज ऊंची हो रही हो, आप अपना लहजा और भी धीमा कर लें। इससे क्या होगा? पुरसुकून शख्स को हमेशा ज्यादा सुना और महसूस किया जाता है। खामोशी दरअसल गहराई पैदा करती है और सामने वाले को अपने रवैये पर सोचने का मौका देती है। जबरदस्त। अब आते हैं तीसरे उसूल पर, जो मामूल को तोड़ने के बारे में है। इंसान उन चीजों को हमेशा याद रखता है जो उसे हैरान कर दें। बिल्कुल। जब आपका रवैया, आपके अल्फाज, आपका रद्द-ए-अमल सब हमेशा एक जैसा होता है, तो दूसरा शख्स आपको पूरी तरह पढ़ लेता है। और जिस चीज को मुकम्मल तौर पर जान लिया जाए, उसकी कशिश खत्म हो जाती है। जी, और गैर मुतवक्के रवैया उसी कशिश को वापस लाता है। तो ये कशिश पैदा कैसे करता है? इसके पीछे कोई साइंस है? जी, है। हैरत जो है वो दिमाग के प्लेजर सेंटर को मुतहर्रिक करती है, जिससे यादें ज्यादा गहरी हो जाती हैं। अच्छा, कोई मिसाल दें इसकी? मिसाल के तौर पर, अगर आप हमेशा बहस करते हैं तो किसी दिन खामोश हो जाएं। अगर हमेशा संजीदा रहते हैं तो कभी कोई हल्की फुल्की मजाहिया बात कर दें। और अगर रोज मैसेज करते हैं तो? तो एक दिन ना करें।
یہ چھوٹی چھوٹی غیر متوقع تبدیلیاں سامنے والے کو یہ سوچنے پر مجبور کرتی ہیں کہ یہ آج مختلف کیوں ہیں۔ تو یہ احساس کہ آپ کو آسانی سے سمجھا نہیں جا سکتا، جی، وہی آپ کو مزید دلچسپ بنا دیتا ہے۔ یہیں سے ایک اور بہت دلچسپ نفسیاتی پہلو سامنے آتا ہے، مت کرو کا جادو۔ یہ تو ہم سب نے محسوس کیا ہے کہ انسان کو جس کام سے روکا جائے اس کا دل وہی کرنے کو چاہتا ہے۔ جی، اسے منفی مطالبے کا جادو کہتے ہیں۔ جب آپ نرمی سے کسی کو کچھ کرنے سے روکتے ہیں تو آپ اصل میں اس کے اندر کی ضد اور انا کو بیدار کرتے ہیں، اور وہ انا پھر آپ کی سمت میں حرکت کرتی ہے۔ اس کی کوئی عملی مثال ہو سکتی ہے؟ جی بالکل۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ دوسرا اس سے بات کرے تو یہ کہنے کے بجائے کہ مجھ سے بات کرو، یہ کہنا زیادہ مؤثر ہو سکتا ہے۔ کیا کہنا؟ شاید تمہارے پاس بات کرنے کے لیے وقت نہیں ہے، تم مصروف ہو۔ اچھا، اس سے کیا ہوگا؟ دماغ فوراً اس کی نفی کرنا چاہے گا۔ وہ کہے گا نہیں، میں مصروف نہیں، میں بات کروں گا۔ یعنی آپ نے ان پر زور نہیں ڈالا۔ بالکل۔ ایک اور مثال لیں، یہ کہنا کہ تمہیں میری فکر کرنے کی ضرورت نہیں، میں ٹھیک ہوں، اکثر دوسرے شخص کے اندر فکر کو مزید جگہ دیتا ہے۔ یہاں مقصد فیصلہ کرنے کی آزادی دینا ہے، جس سے وہ خود آپ کے اثر میں آ جاتا ہے۔ زبردست۔ آخری اصول کی طرف آتے ہیں۔ یہ ہے جذباتی نشانیاں چھوڑنا، جیسے کوئی خاص گانا یا خوشبو کسی کی یاد دلا دیتی ہے۔ اسے ایموشنل اینکر کہتے ہیں۔ دماغ جو ہے نا، وہ احساسات کو الفاظ سے زیادہ علامتوں میں محفوظ کرتا ہے۔ جب آپ کسی کے ذہن میں اپنی کوئی علامت چھوڑ دیتے ہیں تو آپ اس کے لاشعور کا حصہ بن جاتے ہیں۔ تو یہ علامتیں کیسے بنائی جا سکتی ہیں؟ اپنی موجودگی میں چھوٹی مخصوص عادتیں بنائیں، جیسے ایک مخصوص خوشبو، ہمیشہ ایک ہی پرفیوم استعمال کرنا۔ اچھا۔ یا ایک مخصوص جملہ، الوداع کہتے ہوئے ہمیشہ ایک ہی فقرہ بولنا، جیسے اپنا خیال رکھنا۔ یا کسی خاص وقت پر میسج کرنا۔ جی، پھر آہستہ آہستہ ان عادتوں کو روک دیں۔ دماغ ان گمشدہ لمحات کو شدت سے یاد کرے گا، اور وہ روٹین ایک گہری یاد بن جائے گی۔ یعنی آپ چلے جائیں مگر آپ کا احساس پیچھے رہ جائے۔ بالکل۔ اصل طاقت اسی غیر ارادی موجودگی میں ہے کہ آپ کا احساس، آپ کی خوشبو یا آپ کا انداز ان کے ساتھ رہ جائے۔ ٹھیک ہے۔ تو یہ تمام ٹیکنیکیں بہت طاقتور ہیں، لیکن ان کے استعمال میں کچھ احتیاط بھی ضروری ہوگی۔ یہ ایک نازک کھیل ہے۔ بالکل۔ یہ سب سے اہم نقطہ ہے۔ چند باتیں ہیں جن کا خیال رکھنا چاہیے۔ پہلی بات تو یہ کہ ہمیشہ اپنی عزت نفس کو اولویت دیں۔ ان کا مقصد خود کو کھونے سے بچانا ہے، کسی کو ہرانا نہیں۔ صحیح۔ دوسرا، نرمی اور احترام سے استعمال کریں۔ اور تیسرا، خود کو بہتر بنانے پر توجہ دیں۔ جب کوئی خود مکمل ہوتا ہے نا، تبھی دوسرا اس کی کمی محسوس کرتا ہے۔ اور کیا چیزیں ہیں جو بالکل نہیں کرنی چاہیے؟ جھوٹ، ڈرامہ یا جعلی جذبات کا سہارا کبھی نہ لیں، اس کا اثر وقتی ہوتا ہے۔ اور فاصلہ پیدا کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ کسی کو ذہنی اذیت دی جائے۔ جی، بہت زیادہ فاصلہ پیدا نہ کریں۔ اور سب سے اہم، اگر کوئی شخص پہلے سے ذہنی دباؤ یا صدمے کا شکار ہے تو اس پر یہ تکنیکیں ہرگز نہ آزمائیں، یہ بہت غیر اخلاقی ہوگا۔ تو آج ہم نے یہ سمجھا کہ ریورس سائیکالوجی کا اصل مقصد کسی پر قابو پانا یا بدلہ لینا نہیں ہے، بلکہ خود کو سمجھنا، سنبھالنا اور اپنی قدر کو پہچاننا ہے۔ جی، جب کوئی اپنی حدود واضح کرتا ہے اور اپنی موجودگی کو معنی دیتا ہے تو رشتے خود بخود متوازن ہو جاتے ہیں، محبت خودداری کے ساتھ ہی پائیدار ہوتی ہے۔ اور آخر میں سننے والوں کے لیے ایک سوال چھوڑے جاتے ہیں۔ کیا اصل مقصد یہ ہے کہ کوئی دوسرا ہمیں یاد کرے، یا یہ کہ ہم خود میں اتنے مکمل ہو جائیں کہ کسی کی موجودگی یا غیر موجودگی ہماری خوشی کا تعین نہ کر سکے؟ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔